बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं अदील मुमताज। मैं हूँ राशिदा मुनीर। इलाकाई बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। आपको बताएं कि गम्बट के करीब गोहट गोराम खोड़ू में अगड़ा थाने की हदूद में एक रात में चोरी की 2 वारदातें हुई। पुलिस खामोश तमाशाई बनी हुई है। नामालूम चोरों ने दर्जी रहीम बख्श गोरी की दुकान का ताला तोड़कर लाखों रुपए मालियत का सामान और नकदी चोरी कर ली। दूसरी तरफ मोहम्मद अली खोड़ू के घर की दीवार को नकब लगाकर एक भैंस चोरी करके ले गए। याद रहे कि गोट गोराम में डकैती और चोरियों की वारदातें रोज का मामूल बन गई हैं। इलाका मकीनों ने आईजी सिंध और एसएसपी खैरपुर से नोटिस लेने का मुतालबा करते हुए कहा है कि अगड़ा पुलिस को गश्त करने का पाबंद किया जाए। कराची में पीपल्स पार्टी के रुकन कौमी असम्बली नवाबजादा मीर नादिर खान मक्सी से वाला शहर के समाजी रहनुमा दादन चांडियों की क़यादत में वफ़द ने मुलाकात करके वाला शहर के मसाइल से आगाह किया। कराची डिफेंस में पीपल्स पार्टी के एमपीए नवाबजादा मीर नादिर खान मक्सी से वाला तालका के मसाइल के हवाले से समाजी शख्सियत दादन चांडियों, सराय रबनवास, खाड़ू और देगर ने वफ़द की सूरत में मुलाकात की और बारिश के बाद इलाकाई सूरत हाल से आगाह किया। इस मौके पर पीपल्स पार्टी के एमपीए मीर नादिर खान मक्सी ने कहा कि वो जल्द तमाम मसाइल हल करने की कोशिश करेंगे। उन्होंने मज़ीद कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के लोगों की खिदमत करती है। यही वजह है कि अवाम पीपल्स पार्टी के साथ जुड़े हुए हैं। इनका मज़ीद कहना था कि यौम तासीस के जलसे की तैयारियाँ जारी हैं। अवाम ज़्यादा से ज़्यादा शिरकत करें ताकि जमहूरियत दुश्मन कुव्वतों को मालूम हो जाए कि अवाम पीपल्स पार्टी के साथ है, जो इनके तमाम मंसूबों को नाकाम बना देंगे। लोधरा में खातून को ज्यादती का निशाना बनाने वाला मुजरिम अंजाम को पहुंच गया। अदालत ने मुजरिम नवाज को उम्र कैद और 1 लाख जुर्माने की सजा सुना दी। डिस्ट्रिक्ट सेशन कोर्ट ने केस के फैसले में मुजरिम को उम्र कैद की सजा सुना दी। सिटी पुलिस ने 19 अगस्त 2019 को शोहर साबिर की मुद्दत में ज्यादती का मुकदमा दर्ज किया था। मुअज़्ज़िज़ अदालत ने ज्यादती साबित होने पर मुजरिम नवाज को उम्र कैद और 1 लाख जुर्माने की सजा सुना दी। याद रहे कि मुजरिम नवाज ने शाजिया को अकेला पाकर ज्यादती का निशाना बनाया था। डीपीओ मोहम्मद काशिफ असलम का कहना था कि पुलिस की बेहतरीन इन्वेस्टिगेशन और प्रोसिक्यूशन की बदौलत संगीन मुकदमात में मुलविस मुजरिमान को करार वाक़ई सजाएं दिलवाई जा रही हैं। रहीम यार खान पुलिस थाना बी डिवीज़न की बरवक्त कार्रवाई मुबैना तौर पर नौजवान के साथ ज्यादती करने वाले 3 मुलजिमान गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया गया। डीपीओ अख्तर फारूक का वाक़े का सख्त नोटिस। रहीम यार खान थाना बी डिवीज़न की हदूद में नौजवान से ज्यादती करने वाले 3 मुलजिमान गिरफ्तार। मुलजिमान ने नौजवान को बहाने से अपने पास बुलाकर ज्यादती का निशाना बनाया था। मुलजिमान की शनाख्त जैन, अदील और शेर अली के नाम से हुई। डीपीओ रहीम यार खान का वाक़े का नोटिस लेते हुए कहना था कि पुलिस ऐसे इनासर के खिलाफ ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी पर अमल पैरा है और पुलिस मुलजिमान को कैफरे किरदार तक पहुँचाएगी। आगे बढ़ें। आपको बताएं कि नेशनल बैंक दादू एजेंट माफिया के रहमो करम पर है। एजेंट माफिया यकम तारीख पर मुबैना 300 से 500 रुपए रिश्वत लेते हैं। इंतज़ामिया खामोश तमाशाई बनी हुई है। कस्टमर्स का कहना है कि नेशनल बैंक दादू में जिस दिन से एरिया मैनेजर अली रजा सोमरू ने चार्ज संभाला है, उस दिन से बैंक को अपने मनपसंद लोगों के साथ मिलकर मुबैना एडवांस सैलरी, लोन और दीगर सर्विसेज की मद में लोगों से रिश्वत लेकर काम करते हैं। नेशनल बैंक दादू में होने वाली करप्शन, रिश्वतखोरी और एजेंट माफिया के खिलाफ जोनल हेड नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान रीजनल मैनेजर नेशनल बैंक हैदराबाद से मुतालबा किया है कि नेशनल बैंक दादू में करप्शन और एजेंट माफिया के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। मैं यही कहूँगा कि भाई जो भी यहाँ पे करप्शन हो रही है दादू में वो इतनी करप्शन हो रही है कि इंसान जो है ना बिना पैसे के सिवा कोई काम ही नहीं हो रहा। जहाँ भी जाओ तो अगर जायज़ कम है उसके लिए भी पैसा दिया जाए और नाजायज़ तो खैर नाजायज़ ही होता है, उसके लिए भी पैसा दिया जाता है। इसलिए मेरा कहने का मुतालबा ये है कि जो ये माफिया है, एजेंट माफिया है, ये नेशनल बैंक में है, इनको हटाया जाए ताकि ये जो आवाम है वहाँ पे परेशान होती है, तनख्वाहें लेने जाती है, वो भी वहाँ पे लाइन में लगी रहती है, खड़ी रहती है। एजेंट होते हैं वो बोलते हैं हमें 300 रुपये 400 रुपये दो, हम तुम्हारा काम करा के देते हैं। तो मजबूर है इंसान, क्या करे। अभी वो सारा दिन तो नहीं ना नेशनल बैंक में खड़ा रहेगा, लिहाजा ये एजेंट ही हैं जो ये काम करा रहे हैं। अगर असूली तौर पर देखा जाए तो गवर्नमेंट मुलाजम है, वो तनख्वाह भी गवर्नमेंट से ले रहा है, फिर भी वो अपना कमीशन ले रहा है। ये तो गलत बात है, इतनी कमीशन ले रहा है।
اس نے ابھی تک ہمارا ایک دوست ہے وہ دعوت ہے، غلام نبی دعوت ہے، اس کی ہمشیرہ جو ہے وہ بیمار ہے ادھر اپنا کراچی میں بیڈ پہ پڑی ہوئی ہے، اسپتال میں پڑی ہوئی ہے، اس کو فوٹو بھی دکھائے ہیں، اس کا سارا سسٹم دکھایا، مگر پھر بھی وہ اس چیز کو سمجھ نہیں سکتا، پیسے نہیں دے رہا۔ کم از کم کتنا ٹائم ہو گیا، ان کا کہنے کے مطابق ہے کہ 13 لاکھ روپے جو ہے وہ بینک میں ہماری پینشن جمع ہو گیا، پینشن کے جمع ہو گئے ہیں، تو اس کے ابھی تک پیسے نہیں مل رہی ہے، ان کی پینشن ان کا حق ہے، ان کو دیا جائے۔ اگر وہ کمیشن لینا چاہتا ہے تو بھی وہ دینے کو تیار ہے۔ بینک کا آپریشن مینیجر منور آ رہا ہے، ہاں منور آرائی ہے، وہ جو ہے اپنا پھلجی کا ادھر سیتا کی طرف کا رہنے والا ہے، لہذا اس کو ہٹایا جائے اور اس کی جگہ کوئی نیک بندہ لیا جائے تاکہ غریبوں کے لیے یا ایجنٹ کون سے نیشنل بینک؟ ایجنٹ وہ انور سمیع جو ہے وہی، اس کے بارے میں سنا جاتا ہے کہ وہی ساروں کے کام کراتا ہے، وہی کہتا ہے کہ بھئی پیسے دیو میں تمہارا کام کرا کے دیتا ہوں، چاہے وہ بینک میں چیک ہو یا کسی کا کوئی لون ہو یا کسی کی مطلب ہے کوئی لینا ہو پیسہ، اس کے بارے میں وہ سب کچھ کام کرنے کو تیار ہوتا ہے، اس لیے اس کو پیسے چاہیے اور یہ ایجنٹی کر رہا ہے۔ تو نیشنل بینک میں کرپشن کا خاتمہ ہونا چاہیے۔ ہاں نیشنل بینک میں تو کرپشن کا خاتمہ ہونا چاہیے۔ ہمارے دادو میں جو ہے نا، ہمارے دادو میں اتنی کرپشن ہے، چاہے وہ نیشنل بینک ہو چاہے کوئی سا بھی ادارہ ہو، وہاں پہ کرپشن ہی کرپشن ہے، اس لیے اس کو ختم ہونا چاہیے۔ کھپرو کے نواحی گاؤں نواں آباد میں نامعلوم افراد رات کے وقت الانو ہنگورو کے گھر میں آگ لگا کر فرار ہو گئے۔ تفصیلات کے مطابق کھپرو کے نواحی گاؤں نواں آباد ہنگورہ میں نامعلوم افراد رات کے وقت الانو ہنگورو کے گھر میں آگ لگا کر فرار ہو گئے۔ الانو ہنگورو کے مطابق رات کے وقت ہم لوگ کمرے میں سوئے ہوئے تھے کہ اچانک کمرے کی کھڑکی سے کسی نے کمرے کے اندر کچھ پھینکا اور آگ بھڑک اٹھی۔ آگ اتنی تیزی سے بھڑکی کہ ہمیں کچھ سوچنے کا موقع ہی نہیں ملا۔ شور سن کر اہل محلہ ہمارے گھر کی طرف بھاگتے ہوئے آئے اور سب نے مل کر آگ بجھائی۔ کمرے میں پڑے بستر اور کپڑے جل کر خاک ہو گئے۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ جیکب آباد میں فاروق ٹاؤن کے قریب سے نامعلوم شخص کی لاش برآمد ہوئی ہے۔ پھلرواں فقیر روڈ پار صدر تھانے کے علاقے فاروق ٹاؤن میں کچرے کے ڈھیر سے لاش ملی ہے۔ لاش کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے تھیلے میں ڈال کر پھینکا گیا تھا، جبکہ پولیس نے جائے وقوع پر پہنچ کر لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے سول ہسپتال منتقل کر دیا۔ پولیس نے بتایا کہ لاش کچھ دن پرانی لگتی ہے، تاحال لاش کی شناخت نہیں ہو سکی ہے۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں، آپ کو بتائیں کہ ضلعی صدر مسلم لیگ نون ڈیرہ غازی خان میر محمد مرزا خان تالپور کی مسلم لیگ ہاؤس میں پریس کانفرنس۔ کہا ہے کہ تھانہ محمد پر پولیس نے دن دہاڑے بے گناہ افراد پر اندر دھند فائرنگ کر کے انہیں موت کی نیند سلا دیا۔ پولیس میں موجود کالی بھیڑوں نے محکمے کو بدنام کر دیا ہے۔ پولیس نے جن 3 افراد پر فائرنگ کی ان سے کسی قسم کا کوئی غیر قانونی اسلحہ برآمد نہیں ہوا۔ وہ جس موٹر سائیکل پر سوار تھے وہ چائنا کا تھا، مگر پولیس نے اپنی نااہلی کو چھپاتے ہوئے موٹر سائیکل 125 کو شو کرنے کی کوشش کی اور وہ موٹر سائیکل پولیس والوں کا شو کر دیا، اور جس طرح گولیاں لگی ہوئی ہیں وہاں بیٹھے اہلکار معمولی زخمی دکھائے گئے، مگر یہ ایک قسم کا ڈرامہ رچایا گیا ہے جسے ہم مسترد کرتے ہیں، اور پولیس کے اعلیٰ حکام سمیت چیف جسٹس پنجاب کے وزیر اعلیٰ پرویز الہی اور RPO ڈیرہ غازی خان سے مطالبہ کرتے ہیں کہ فی الفور ذمہ داروں کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے اور ناجائز قتل کی FIR درج کی جائے۔ اگر 3 دن کے اندر اندر مکمل تحقیقات کر کے ذمہ داران کے خلاف FIR درج نہ ہوئی تو ہم RPO آفس کے سامنے دھرنا دیں گے۔ تحصیل جتوئی میں بھی گیس کی لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 15 سے 18 گھنٹے کر دیا گیا ہے۔ کھانا بنانے کے وقت گیس پریشر نہ ہونے کی وجہ سے گھریلو صارفین کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے میاں محمد یاسین سے۔ جی یاسین آگاہ کیجیے۔ اس وقت میں موجود ہوں تحصیل جتوئی میں، جہاں پہ گیس کی لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ گیس کی لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 15 سے 18 گھنٹے کر دیا گیا ہے کہ کھانا بناتے وقت گیس پریشر نہ ہونے کی وجہ سے گھریلو صارفین کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ نادرن سوئی گیس مظفر گڑھ کی ہٹ دھرمی برقرار، بچے صبح کو سکول بغیر ناشتے کیے جانے پر مجبور۔ LPG گیس اور لکڑیاں مہنگے ہونے کی وجہ سے عام غریب آدمی کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ جب ہماری اہل علاقہ سے بات ہوئی تو ان کا کہنا ہے کہ ہماری وزیر اعظم پاکستان اور وزیر گیس پیٹرولیم سے نوٹس لینے کی اپیل ہے۔ جی A1 TV کے علاقائی بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے A1 TV۔